औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, मैं हूँ फैसल सैयद। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ जहाँ भी होंगे रब ताला के पनाह में आफियत से होंगे। नाज़रीन, आज बड़ा अहम दिन, इस हवाले से नहीं कि सियासत के हवाले से, ये बहुत अहम दिन है। 23 मार्च 1940, जिसमें करारदाद पाकिस्तान मंजूर की गई थी। एक अलग वतन पाकिस्तान के क़याम के लिए एक करारदाद मंजूर की गई। भरपूर जोश और जज्बा था और एक अलग वतन की ख्वाहिश थी। पूरे हिंदुस्तान में इसका जो है तो जश्न मनाया गया। कायद-ए-आज़म की मुस्लिम लीग जो है, ये जिसकी बुनियाद 1906 में रखी गई थी, एक अलग वतन के क़याम की खातिर जो है वो अपनी तमाम इस्तादाद को बरूए कार लाते रहे और उन्होंने रहकर महसूस किया कि हमारा तशख़्ख़ुस अलग होना चाहिए। हम मुसलमान हैं, वो हिंदू मुआशरा है, तो हमें अलग वतन की ज़रूरत है जिसमें हम खुल कर जी सके, जिसमें हम आज़ादी से रह सके, जिसमें किसी तरह की कोई पाबंदी ना हो, मजहबी, लिसानी, किसी तरह की भी कोई पाबंदी ना हो, जहाँ इंसानी हकूक़ की पामाली ना हो, जहाँ कानून की बालादस्ती हो, जहाँ पर इंसानियत का एहतराम हो। यह जज्बा लेकर 1940 में एक करारदाद मंजूर की जाती है, अलग वतन का ख्वाब लिए हुए। फिर ठीक 7 साल बाद 14 अगस्त 1947 को एक अलग वतन का क़याम जो है वो अमल में आता है। इस ऐलान तक पहुंचने के लिए लाखों की तादाद में हमारे जो भाई हैं, बहनें हैं, बेटियां हैं, माएँ हैं, बुढ़े हैं, जवान हैं, बच्चे हैं, आग और खून का दरिया अबूर करके इस आज़ादी की नेमत को पाने के लिए जदोजहद करते हुए वहाँ से हिजरत करते हैं। बच्चे कुछ मारे जाते हैं, सारे कश्त व खून होता है वहाँ पर, मगर एक जज्बा है कि अलग वतन है हमारा, हम वहाँ पर आज़ादी से रहेंगे, हमें वहाँ पर अपने हकूक़ मिलेंगे, हमारा वहाँ पर तहफ़्फ़ुज़ होगा, हमारी इज़्ज़तें महफूज होंगी, माल महफूज होगा। ये जज्बात थे। पूरे हिंदुस्तान से लोग हिजरत करते हुए मारे गए, काफ़िले लुटे गए, इस्तें लुटवा दी, बच्चों की कुर्बानियाँ दे दी, घर बार छोड़कर एक अलग वतन का ख्वाब लिए हुए पाकिस्तान पहुँचते हैं। लुटे पटे काफ़िले, ना छत पर, ना सर पर छत होती है, ना खाने को सामान होता है, बे यारो मददगार आ जाते हैं। एक जज्बा कि हम अपने वतन में आ गए हैं, हमने वतन हासिल कर लिया है। ये 1947 के मनाज़िर होते हैं, वो जज्बा जिसके तहत क़याम पाकिस्तान की करारदाद मंजूर की गई और अमली जामा पहनाते हुए एक अलग वतन बना दिया जाता है। आज 23 मार्च 2023 है। वहाँ से 1947 से लेके अब तक के सफ़र का जायज़ा लें तो क्या हमने अलग वतन पाकर वो खुशियाँ जो उस वक्त लेकर वहाँ से लोग आए थे, क्या हमें मिली हैं? क्या हम आज़ाद हुए हैं? क्या हमारी इज़्ज़तें महफूज हैं? क्या हमारी जानें महफूज हैं? क्या हमारा माल महफूज है? यकीनन कुछ भी नहीं। और वो मुल्क, वो वतन, वो प्यारा वतन जिसके लिए आज़ादी का एक नारा बुलंद करके आज़ादी हासिल की थी, आज भी वो नारा हम छीन के लेके आज़ादी वो फिर बुलंद होने लगा है, वो फिर बुलंद होने लगा है। क्योंकि यहाँ पर इंसानियत की पामाली, इंसानी हकूक़ की पामाली, जानो माल का तहफ़्फ़ुज़, जानों का तहफ़्फ़ुज़, घर बार की चादर चारदीवारी का किसी चीज़ का तहफ़्फ़ुज़ नहीं है। ना आइनी तहफ़्फ़ुज़ है, ना कानूनी तहफ़्फ़ुज़ है।
جس کو جی چاہے دن دہاڑے مار دیں، کچھ نہیں بنے گا آپ کا. آپ کے پاس پیسہ ہے، آپ کے پاس اثر و رسوخ ہے، آپ آزاد ہیں. ایک نہیں 10 قتل کر دیں. کتنی مثالیں ہمارے پاس. اثر و رسوخ والے لوگ حاضر نوکری کانسٹیبل کو گاڑی تلے رون ڈالتے ہیں، باعزت بری ہو جاتے ہیں، پھول ڈالے ہوئے باہر نکلتے ہیں. کراچی میں راول وار صاحب، کتنے قتل ہیں ان کے ذمہ، ماورائے عدالت قتل. وہ پھر رہے ہیں وہاں پر. زہر بلوچ اپنے منہ سے اظہار کر چکا ہے کہ مجھے کس شخصیت کے کہنے پر میں مارتا تھا بندوں کو. ہر کیس میں بری ہوتا جا رہا ہے. پھر یہاں پر ہم پر حکومت مسلط کی گئی، الگ داستان ہے. مگر آج کے حوالے سے اگر دیکھیں تو آپ خود طے کریں کہ ہم نے الگ وطن بنا کر ہم نے کیا حاصل کیا. بیٹھی ہوئی حکومتوں نے ہمیں کیا دیا. وہ مقصد جس کے لیے پاکستان بنایا گیا تھا، جس کے لیے ہم وہاں سے ہمارے آباء و اجداد نے قربانیاں دیں، استیں لٹوائیں، کیا یہاں پر تحفظ ہوا؟ کیا اپنے وطن میں ہماری استیں محفوظ ہیں؟ ماؤں بیٹیوں کی استیں محفوظ ہیں؟ ابرو ریزی کی جاتی ہے، اور ابرو ریزی کرنے والے یہ ریپسٹ جو ہے باعزت بری ہو جاتے ہیں. اور جب اس کا سر عام پھانسی کی سزا دینے کا بل منظور ہوتا ہے تو یہ قانون بنانے والے اسمبلی میں اس بل کی مخالفت کرتے ہیں کہ نہیں جناب، ریپسٹ کو کیوں سر عام کیوں پھانسی دیں، اندر دیں چوری چھپے. قاتل کو کیوں پھانسی دیں؟ کتنے ہزاروں کیس ہمارے پڑے ہوئے جنہوں نے کتنے قتل کیے ہوئے، انہیں پھانسی. چونکہ ہم ایک محکوم قوم ہیں، ہم ایک غلام قوم ہیں، ہم آزادانہ فیصلے کیسے کر سکتے ہیں؟ عالمی حقوق کی تنظیمیں جو ہیں وہ کہتی ہیں بھائی انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں مت کرے، آپ پھانسی مت دیں کسی کو. ہم نہیں پھانسی دیتے، اندر ہی مر رہے ہیں بیچارے، اپنی طبعی موت مر رہے ہیں. پھانسی نہیں دیتے ہم، کیونکہ ہم غلام قوم ہیں، ہم آزاد قوم نہیں ہیں. اور غلام جو ہیں وہ آقاؤں کے کہنے پر چلتے ہیں. آقا کا حکم ہے کہ قاتلوں کو پھانسی نہیں دینا انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے. اور وہ جو قاتل کسی کو مار دیتا ہے وہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی نہیں ہے. کسی کی جان لے لیتا ہے وہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی نہیں ہے. آج 23 مارچ، ہم اپنے وطن میں تو رہ رہے ہیں مگر غیر محفوظ. ہم نے وطن تو پا لیا مگر اپنی عزتوں کی حفاظت کے لیے آج بھی در بدر پہ پھرتے ہیں کہ قانون کسی جگہ ہو، کوئی آئین ہو جس کے تحت ہمیں تحفظ ملے. وہ نہیں ہے. بہرحال ہم آزاد ملک میں رہ رہے ہیں. اللہ کرے کہ ہم حقیقی معنوں میں بھی آزاد ہوں. پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد.